बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाजरीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आज हम 4 टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और आपको बताएंगे कंपनीज़ एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हुए कैसे कंपनी के मालकान पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं और उनको महाना 8%, 12%, 15% तक प्रॉफिट का लालच देकर उनको उनकी जमा पूंजी से महरूम कर रहे हैं। अच्छा, इन तमाम कंपनीज़ का कोई फिज़िकल प्रोजेक्ट होता नहीं है, सिर्फ मनी रोटेशन करते हैं और जब तक नई इन्वेस्टमेंट आती रहती है ये पुराने जो इन्वेस्टर हैं उनको उन्हीं के पैसों में से प्रॉफिट देते रहते हैं और आवाम भी खुश रहती है। फिर एक स्टेज ऐसी आती है कि जब इन्वेस्टमेंट आना बंद हो जाती है तो पता चलता है जी कंपनी कोलैप्स कर गई, कंपनी स्कैम कर गई। आज मैं बात करूंगा गोश्त का कारोबार करने वाले यानी कि पाकिस्तानी मजबूर सादालू आवाम का गोश्त खाने वाली कंपनी मैग वेंचर्स के ऊपर। उसके हवाले से 2, 3, 4 डेवलपमेंट हैं और अब मैग वेंचर्स के मालिक सैयद मोहसिन सुल्तान शाह और उनके मैनेजिंग डायरेक्टर राना फयाज ने सादालू अवाम को लूटने के लिए अब एक नया जाल फेंक दिया मार्केट में और बड़े प्रॉफिट का लालच देकर आवाम को लूट रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने पूरे पाकिस्तान में भी ब्रांचेस खोलने का ऐलान भी किया है। एक तो हम उसके ऊपर बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे कि सोलर पैनल के हवाले से एक कंपनी लाहौर में आई थी जिसका नाम प्रीमियम टेक है। उसके जो मालिक हैं लाहौर हाई कोर्ट के एडवोकेट हैं, लाहौर बार के मेंबर भी हो सकते हैं, तैयब खान। वो भी सोलर पैनल के ऊपर आवाम को 8 से 12% प्रॉफिट का लालच देकर उनको कह रहे हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करें। इसी तरह वन टेक एक कंपनी है ज़ुबैर हनीफ की जो बछड़ा फार्मिंग के नाम पर पाकिस्तानी आवाम को कंपनीज एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हुए गैर कानूनी तरीके से लूट रहे हैं। फिर आपको मालूम है कि बहरिया टाउन फेज़ 7 में एक ट्रेडर है जो अपने आप को बहुत बड़ा पाकिस्तान का ट्रेडर ज़ाहिर करता है, जो लोगों को कहता है कि मैं सिर्फ सिखाता हूं, उनको ट्रेडिंग की टिप्स देता हूं, लेकिन बाद में पता चलता है कि जिन तालिब इल्मों को वो ट्रेडिंग की टिप्स देता है उन्हीं के अकाउंट भी वॉश करता है। इस हवाले से आपको मालूम है तोकीर ख़ान की मैं बात कर रहा हूँ। तोकीर ख़ान ने अपना वीडियो बयान भी जारी किया, उसमें कहा जी कि कोई भी शख्स अगर आपको फ़ोन करे और कहे कि मैं ख़ान फॉरेक्स एकेडमी से बात कर रहा हूँ तो आपने उसकी बात पे यकीन नहीं करना। अच्छा, ये क्यों किया गया है? इस वजह से क्योंकि ऑलरेडी इस तरह की वो वारदातें कर चुके हैं। पाकिस्तानी सादालू अवाम को झांसे में देकर उनको बड़े इनाम का प्रॉफिट का लालच देकर उनको रातों रात अरबपति बनाने का झांसा देकर तोकीर ख़ान साहब उनकी जमा पूंजी से उनको महरूम कर चुके हैं। मैंने कहा मुल्तान खुर्द है, फिर मैंने आपको बताया भी था कि एक फॉरनर है यानी कि है वो पाकिस्तानी लेकिन वो बैरून मुल्क होता है, तो उसने भी एक वॉइस नोट किया। अब तोकीर ख़ान के हवाले से आपको ये बता दें कि FIA में इंक्वायरी शुरू हो चुकी है और मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जब मुझे इंक्वायरी के कोई डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे तो वो मैं ज़रूर चलाऊँगा और आपको बताऊँगा कि ये वो तोकीर ख़ान साहब है। आप इनकी असलियत देखें जो अपने आप को कहते हैं कि वो ट्रेडिंग के बादशाह हैं, जिनको शायद क्रिप्टो ट्रेडिंग या कॉपी ट्रेडिंग के मतलब ABC ना पता होती हो, लेकिन वो सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ वीडियोज़ अपलोड करके और लोगों को बताते हैं कि मैं रोज़ाना का 2500 से $3000 प्रॉफिट जनरेट करता हूं, कि जो नामुमकिन सी बात है, क्योंकि अगर $2500 वो प्रॉफिट जनरेट करते हैं तो वो कितनी बड़ी ट्रेड करते होंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। अब तोकीर ख़ान के मतलब जो FIA में एप्लीकेशन दी गई है, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में वो चलाऊँगा और आपको बताऊँगा कि तोकीर ख़ान साहब कैसे पाकिस्तानी आवाम को लूट रहे हैं। फिर इस तरह वन टेक ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है जो ज़ुबैर हनीफ की है, ये भी लाहौर में है। ये पाकिस्तानी आवाम को कह रहे हैं जी कि हम बछड़ा फार्मिंग कर रहे हैं। इससे पहले आपको मालूम है कि फॉर यू रियल ट्रेडर्स आए थे, वो भी बछड़ा फार्मिंग ही करते थे और उन्होंने ऐसी फार्मिंग की कि तकरीबन 2-4 अरब रुपया पाकिस्तानी मार्केट से उठाकर उसके जो मालिक थे वो बैरून मुल्क फ़रार हो चुके हैं। अब ज़ुबैर हनीफ भी ये कहते हैं कि आप हमारे पास लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करें, हम आपको महाना 8 से 12% यानी कि 8000 से 12000 रुपये तक प्रॉफिट देंगे। अब बछड़ा फार्मिंग ज़ुबैर हनीफ साहब कहाँ पे कर रहे हैं किसी को मालूम नहीं, क्योंकि मैं तो सिर्फ एक सवाल उठाता हूँ कि अगर आपने क्राउड फंडिंग लेनी है तो जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का लॉ है आप उस लॉ के ऊपर पूरा उतरें, आप मुजारबा का लाइसेंस लें,
پھر تو ہم بھی آپ کی مارکیٹنگ کریں گے اور ہم بھی لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ کمپنی آئی ہے, آپ اس کمپنی میں انویسٹمنٹ کریں. لیکن یہاں پہ کمپنیز آتی ہیں سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان میں رجسٹرڈ ہوتی ہیں, 8-10 ہزار روپے دے کر ایک سرٹیفکیٹ لیتی ہیں اور پھر اس کے بعد لوٹ مار شروع کر دیتی ہیں. اسی طرح پریمیم ٹیک گروپ آف کمپنیز جس کے مالک طیب خان صاحب ہیں, وہ بھی سولر پینل کے نام پر عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں. وہ بھی 8 سے 12% پروفٹ جنریٹ کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ سولر پینل میں اتنا پروفٹ کیسے جنریٹ ہوتا ہے, کیونکہ یا تو آپ کا کوئی یونٹ لگا ہے تو آپ بتائیں طیب خان صاحب کہ فلاں جگہ پہ ہمارا یونٹ ہے, ہم یہاں پہ خود سولر بناتے ہیں. آپ اگر سولر امپورٹ کرتے ہیں تو پھر آپ اتنی ہیوج اماؤنٹ اور اتنا بڑا پروفٹ کیسے جنریٹ کر سکتے ہیں؟ آپ بھی کمپنیز ایکٹ 2017 کی خلاف ورزی کرتے ہوئے غیر قانونی طریقے سے پاکستانی عوام سے سرمایہ کاری اٹھا رہے ہیں, اور آپ ماشاءاللہ وکیل ہیں اور وکلا تو بہت بہتر جانتے ہیں کہ کمپنیز ایکٹ کیا کہتی ہے. تو طیب خان صاحب آپ بھی غیر قانونی طریقے سے پاکستانی عوام کو لوٹ رہے ہیں, اور آپ نے بہت زیادہ لوگوں کو اچھا اب یہ کمپنیز کر کیا رہی ہیں, یہ بہت بڑا سوال ہے آپ کے لیے. کہ کمپنیز کہتی ہیں جی کہ ہم آپ کو جو ہے چیک بھی دیں گے, ہم آپ سے اسٹامپ بھی کریں گے. بعد میں پتہ چلتا ہے جی جو چیکس دیے گئے ہیں وہ تو اسٹاپ پیمنٹ کے ہیں, وہ چیک اس بینک میں تو ان کا اکاؤنٹ ہی ختم ہو چکا ہے. یہ اس طرح کی وارداتیں آلریڈی آپ دیکھ لیں کہ ماضی میں ہوتی آئی ہیں. اب پھر آپ میگ وینچرز کی اگر ہم بات کریں جس کے مالک سید محسن سلطان شاہ ہیں اور جن کے منیجنگ ڈائریکٹر رانا فیاض ہیں, جن کے پاس نادرا کے حساس نوعیت کے ڈیٹے تک رسائی ہے. اب انہوں نے پاکستانی سادہ لو عوام کو لوٹنے کے لیے سب سے پہلا جو کام کیا, انہوں نے عمیر ظفر کو کنٹری ہیڈ بنایا. عمیر ظفر کون ہے؟ عمیر ظفر الحیات گروپ آف کمپنیز میں پاکستانی سادہ لو عوام کو لوٹنے والا وہ نوسر باز ہے کہ جس نے جو انویسٹر تھے ان کو اتنا مجبور کر دیا کہ کئی تو ایسے ہیں کہ جو جن کی کوئی آواز سننے والا نہیں ہے, جن کو یہ نہیں پتا کہ اس عمیر ظفر کے خلاف ہم کہاں پہ درخواست دیں, جن کو یہ نہیں پتا کہ یہ نوسر باز اب نئی کمپنی میں جا کر وہاں پہ کنٹری ہیڈ بن چکا ہے اور اب وہاں پہ گوشت خور بنا ہوا ہے, یعنی کہ انسانوں کا, پاکستانی سادہ لو عوام کا گوشت نوچ رہا ہے. میگ وینچر بنیادی طور پر کہتی ہے جی کہ ہم گوشت کی ٹریڈ کرتے ہیں, لیکن طاہر نصیر یہ کہتا ہے کہ وہ گوشت خور ہیں. ایک تو آدم خور تو ہوتا ہے, لیکن یہ گوشت خور ہیں کہ جو زندہ انسانوں کا گوشت نوچیں گے اور اس کو مارکیٹ میں فروخت کریں گے, کیونکہ کمپنیز ایکٹ کی یہ بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اب انہوں نے ڈرامہ جو کھیلا, سب سے بڑا ڈرامہ وہ یہ کھیلا کہ انہوں نے 15% پروفٹ کا جھانسا دینا شروع کر دیا ہے. میگ وینچرز کے جو مالک ہیں سید محسن سلطان شاہ, رانا فیاض, ان کے جو کنٹری ہیڈ ہیں عمیر ظفر, اب یہ 15% کا لالچ دے کر عوام کو لوٹ رہے ہیں. آپ خود اندازہ لگائیں کہ 15% پروفٹ کیسے جنریٹ ہو سکتا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جی کہ ہم اسلام آباد, لاہور, کراچی اور دیگر شہروں میں بھی اپنی برانچز بنائیں گے, اور پھر ساتھ یہ لوگ جس طرح کا کاروبار کر رہے ہیں, اب میگ وینچرز میں جو پرائیویٹ لمیٹڈ ہے جو گوشت کا کاروبار کر رہے ہیں, اب ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کہاں پہ گوشت کا کاروبار کرتے ہیں, آپ 15% پروفٹ کیسے جنریٹ کرتے ہیں, لیکن یہ ان سوالوں کے جواب نہیں دیں گے. کچھ لوگ ان کی جو میٹنگ ہوئی تھی وہاں پہ بھی گئے تھے, وہاں پہ بھی سوالات اٹھائے گئے کہ ہمیں کیا یقین ہے کہ یہ کمپنی سکیم نہیں کرے گی, لیکن ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے کیونکہ انہوں نے لوٹ مار کرنی ہے. اور پھر میں دوبارہ سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آئندہ 2 سے 3 ماہ کے اندر آپ دیکھیے گا کہ میگ وینچرز کے مالک سید محسن سلطان شاہ, منیجنگ ڈائریکٹر رانا فیاض کمپنی کے متعلق کہیں گے جی کہ کمپنی نے سکیم کر دیا ہے, انکوائریاں شروع ہو چکی ہیں, لہٰذا ہم اپنا بوری بسترا اٹھا رہے ہیں اور دبئی فرار ہو رہے ہیں. یہ بات اٹل ہے, حقیقت ہے, اور یہ ہو کے رہے گی. تو خدا را کسی بھی کمپنی میں سرمایہ کاری مت کریں. تمام کمپنیز غیر قانونی طریقے سے کراؤڈ فنڈنگ کر رہی ہوتی ہیں, ایک ٹائم تک وہ چلتی ہیں. جہاں سمارٹ گروپ کے متعلق میں نے کہا تھا کہ 60 سے 70 کروڑ روپے کا انہوں نے ایم رکھا ہوا ہے, اور وہی بات ہوئی, 60 سے 70 کروڑ روپیہ سمارٹ گروپ آف کمپنیز کے مالک نوید اختر نے لوٹا اور فرار ہو چکا. اب میگ وینچرز والے بھی یہی کریں گے. تو خدا را کسی بھی کمپنی میں سرمایہ کاری مت کریں. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.